आज मैं बात करूंगी कि अगर आप बतौर शौहर नाकाम हैं तो इसकी वजूहात क्या हैं। आप बतौर शौहर उस वक्त नाकाम हो जाते हैं जिस वक्त आप अपनी बीवी का सच जानते हुए कहीं आप अपनी बीवी के साथ ऐसे बात तो नहीं करते। अगर आप बतौर शौहर नाकाम हैं तो रुकें और सोचें कि मसला कहाँ है। अगर आप अपनी बीवी पे एतबार करने की बजाय अजनबी लोगों की बातों पर एतबार करते हैं, भरोसा करते हैं, उनकी बातें सुनकर जो है वो अपनी बीवी को ताने देते हैं या अपनी बीवी की तस्लील करते हैं, तो आप एक नाकाम शौहर हैं। यहाँ सोचें, आप एक नाकाम शौहर हैं तो ये सारी चीज़ें आप में मौजूद होंगी। अपने बिहेवियर्स को चेंज करें, अपनी बीवियों को वक्त दें। ये है एक नाकाम शौहर। ज़िंदगी के किसी मोड़ पर भी अगर आप ये समझते हैं कि मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए कंपैटिबल नहीं रहे, तो भी इस तरह की बातें ज़हनी तनाव का बाइस बनती हैं। तो रात सोने से पहले सुलह करके सोएं। मुझे अक्सर मर्द हजरात ये कह रहे होते हैं कि डॉक्टर साहबा आप मर्दों को बड़ा समझाती हैं, मर्दों के ख़िलाफ़ वीडियोस करती हैं। मैं मर्दों के ख़िलाफ़ नहीं करती, मर्दों के ख़िलाफ़ नहीं बोलती। मैं समझाती हूँ कि एक मर्द पे ज़िम्मेदारी है, वो मुहाफ़िज़ है, वो प्रोटेक्टर है, तो उसे ये समझना है कि बीवी मासूम है कि चले मेरी किसी अच्छी बात से अगर किसी का घर बस रहा है और कोई दो लोग जो है वो आपस में अपनी नेगेटिव फोर्स को पॉजिटिव फोर्स में तब्दील करते हुए नेगेटिव जुमलों का जहां तबादला होता था वहां अगर मस्बत जुमलों का तबादला हो रहा है तो ये मेरी जीत है। आज मैं बात करूंगी कि अगर आप बतौर शौहर नाकाम हैं तो इसकी वजूहात क्या हैं। देखें, इसके कुछ सिम्टम्स हैं, कुछ चीज़ें हैं। अगर आप अपने अंदर जो है वो ये चीज़ तलाश कर लें तो आपको एहसास हो जाएगा कि कहीं आप नाकाम शौहर तो नहीं हैं, कहीं आपके अंदर जो है वो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसमें कोई बुरा मनाने वाली या जो है वो इसमें तकलीफ़ में आने वाली बात नहीं है। लेकिन समझें कि अगर आप अपने बहन भाइयों को बीवी के ख़िलाफ़ मनफी मालूमात फ़राहम कर रहे हैं तो क्या आप ऐसी किसी मामले में इन्वॉल्व तो नहीं। अगर आप अपने बहन भाइयों को या अपने जो है वो रिश्तेदारों को अपनी बीवी के बारे में मनफी मालूमात फ़राहम करते हैं तो आप अच्छे शौहर नहीं हैं। फिर दूसरी ख़ास बात जिसका आपने ध्यान रखना है कि अगर आप बतौर शौहर अपने वालिदैन, अपने बहन भाई या अपने रिश्तेदारों को ये इजाज़त देते हैं कि वो आपकी बीवी की तज़लील कर सकें, तो क्या आप समझते हैं कि आप एक अच्छे शौहर हैं। रुकें और सोचें कि क्या आप सही कर रहे हैं। तीसरी ख़ास बात, आप बतौर शौहर उस वक्त नाकाम हो जाते हैं जिस वक्त आप अपनी बीवी का सच जानते हुए उसे ताना देते हैं। उसका सच और हकीकत जानते हुए आप अपनी बीवी के ये सोचकर जो है वो पीछे पड़ जाते हैं कि इसने मुझे किसी अपने जो है वो कमज़ोर लम्हे में सच बताया था। आप एक नाकाम शौहर हैं अगर आप अपनी बीवी के मुहाफ़िज़ नहीं हैं। फिर अगर आप बतौर शौहर नाकाम हैं, अगर आप ये कहते हैं कि बीवी के साथ आपकी जो है वो चपकलिश होती है और उसमें आप ये कहते हैं कि तुम्हारे और मेरे दरमियान में जो वाहिद एक चीज़ है, जो एक बाउंड्री है, वो ये बच्चे हैं, अगर ये बच्चे ना हों तो मैं तुम्हें छोड़ दूँ। ये एक नाकाम शौहर की निशानी है। ये कामयाब शौहर नहीं है जो अपनी बीवी से ऐसे बात कर रहा है। रुकें और सोचें, कहीं आप अपनी बीवी के साथ ऐसे बात तो नहीं करते। फिर ख़ास बात कि अगर आप बतौर शौहर नाकाम हैं तो इसकी एक वजह ये भी है कि आप अपनी बीवी के दरमियान, अपने बच्चों के दरमियान जो है वो मोहब्बत का रास्ता नहीं है। अगर आप जो है वो मोहब्बत का बेहतरीन तरीका उनकी माँ को नहीं समझते हैं अपनी ज़िंदगी में, तो आप एक नाकाम शौहर हैं, क्योंकि आपने अपनी बीवी को अपनी ज़िंदगी में वो मुकाम दिया ही नहीं जो वो डिज़र्व करती है। फिर ख़ास बात, अगर आप बतौर शौहर नाकाम हैं तो रुकें और सोचें कि मसला कहाँ है। अगर आप अपनी बीवी पे एतबार करने की बजाय अजनबी लोगों की बातों पर एतबार करते हैं, भरोसा करते हैं, उनकी बातें सुनकर जो है वो अपनी बीवी को ताने देते हैं या अपनी बीवी की तस्लील करते हैं, तो आप एक नाकाम शौहर हैं। यहाँ सोचें, रुकें और अपने आप को ठीक करें, क्योंकि आपकी बीवी ही आपकी इज़्ज़त है। वो चार दीवारी का तकद्दुस उसने आपके लिए अपनी इज़्ज़त को संभाल के रखा है। आपके घर को बसाने के लिए वो अपना घर छोड़ कर आई है। तो अगर आप एक नाकाम शौहर हैं तो ये सारी चीज़ें आप में मौजूद होंगी। फिर अगर आपको ये लगता है कि आप ज़िंदगी में बहुत कामयाब हैं, आपके पास बहुत पैसा है, लेकिन आपकी बीवी जो है वो अच्छी नहीं है, तो आप ख़ुद अच्छा बनने की कोशिश करें। अच्छाई हर इंसान के अंदर मौजूद होती है। अपने बिहेवियर्स को चेंज करें, अपनी बीवियों को वक्त दें। ये है एक नाकाम शौहर। अगर आप में ये खूबियाँ मौजूद है तो आप
یہ خوبیاں ہی میں آپ کو کہوں گی کیونکہ آپ لوگ تو اس کو خوبیاں ہی سمجھتے ہیں، لیکن یہ خامیاں ہیں، اور باقاعدہ طور پر یہ ایسی خامیاں ہیں کہ اگر یہ آپ میں موجود ہیں تو اس کو ٹھیک کریں. اپنی بیوی کو کبھی تانا نہ دیں، اس کو یہ نہ سمجھائیں کہ وہ آپ کی زندگی میں جو ہے وہ بڑی مطلب ایک مشکل مرحلہ یہ ہے کہ میاں بیوی کے درمیان میں جو ایک باؤنڈری ہے وہ بچے ہیں، کہ ان بچوں کی وجہ سے میں نے تمہیں رکھا ہوا ہے، ادروائز تمہارا میرا کوئی تعلق نہیں ہے. ایسی باتیں اپنی بیوی کے ساتھ مت کریں. زندگی کے کسی موڑ پر بھی اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے کمپیٹیبل نہیں رہے تو بھی اس طرح کی باتیں ذہنی تناؤ کا باعث بنتی ہیں. اس طرح کی باتیں میاں بیوی کے درمیان میں لڑائی جھگڑے کا باعث بنتی ہیں. تو آپ نے کبھی کسی تیسرے بندے کو اتنی اجازت نہیں دینی کہ میاں بیوی کے رشتے میں دراڑ ڈالنے کی کوشش کر سکے. آپ نے چائے پہ آئی ہوئی ملائی دیکھی ہے؟ اس کا کتنا رول ہوتا ہے. آپ کبھی اس ملائی سمیت جو ہے وہ چائے کو پی سکتے ہیں؟ نہیں پی سکتے. اسی لیے چائے پہ آئی ہوئی ملائی کی جتنی اہمیت ہوتی ہے نا، میاں بیوی کے رشتے کے درمیان میں بھی کسی تیسرے کی اتنی ہی اہمیت ہونی چاہیے کہ آپ اس ملائی کو ہٹائیں اور چائے کو پی جائیں. یہ نہ کریں کہ اس ملائی کے ساتھ ہی جو ہے وہ آپ چائے پی جائیں کہ بھئی ٹھیک ہے ملائی کے ساتھ ہی پی جائیں. آپ کبھی نہیں پی سکتے، آپ کو ٹیسٹ ہی نہیں آئے گا ملائی کے ساتھ چائے کا. اسی لیے اس براؤن ملائی کو ہٹا کر چائے کو پینا سیکھیے. اپنے ریلیشن شپ کو اسٹرانگ کیجیے اور میاں بیوی کے ریلیشن شپ میں مثبت جملوں کا تبادلہ کریں. نیگیٹو کبھی بھی بات مت کریں، نیگیٹو چیزوں کا تبادلہ نہ کریں، نیگیٹو سوچ پر جو ہے وہ فوکس نہ ہو آپ کا، آپ نیگیٹو رسپانس نہ کر رہے ہوں ایک دوسرے کو. اور اگر لڑائی ہو جاتی ہے تو رات سونے سے پہلے صلح کر کے سوئیں. اگر آپ ایک ناکام شوہر ہیں تو آپ لڑ کے سوئیں گے، اگر آپ ایک ناکام بیوی ہیں تو آپ لڑ کے سوئیں گی. لیکن کیونکہ اس وقت صرف ٹاپک ناکام شوہر کے حوالے سے ہے، ناکام بیوی کے حوالے سے نہیں ہے. پہلے جو میں نے ٹاپکس کیے ہیں اس میں نے بیویوں کے حوالے سے بھی بہت بات کی ہے. مجھے اکثر مرد حضرات یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحبہ آپ مردوں کو بڑا سمجھاتی ہیں، مردوں کے خلاف ویڈیوز کرتی ہیں. میں مردوں کے خلاف نہیں کرتی، مردوں کے خلاف نہیں بولتی. میں سمجھاتی ہوں کہ ایک مرد پہ ذمہ داری ہے، وہ محافظ ہے، وہ پروٹیکٹر ہے، تو اسے یہ سمجھنا ہے کہ بیوی معصوم ہے. ایک معصوم دل لے کے ایک عورت آپ کے ساتھ چل رہی ہے، وہ کمزور ہے، آپ اس پر ظلم نہیں کر سکتے ہیں. اگر آپ اس پہ ظلم کریں گے تو اذیت کے اس مقام پر لا کر اس کو کھڑا کر دیں گے جہاں پر وہ نہ آپ کے ساتھ جی سکتی ہے نہ وہ آپ کے بغیر جی سکتی ہے. تو اس مقام پر لا کر ایک مرد ہی ایک عورت کو کھڑا کرتا ہے. میں اسی لیے مردوں کو سمجھاتی ہوں، میری ویڈیوز سمجھانے والی ہوتی ہیں. جن مردوں کو سمجھ آتی ہیں میں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ وہ اپنے گھر بسانے کے لیے جو ہے وہ پہلا قدم اٹھا رہے ہیں اور انہوں نے اپنے گھر بسائے بھی ہیں. اور بہت ساری ایسی خواتین جو اپنی غلطیاں میری ویڈیو دیکھنے کے بعد ٹولتی ہیں، اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتی ہیں. یقین جانے مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اور میں اس چیز کو جو ہے وہ اللہ کے آگے سرخرو ہوتی ہوں کہ چلیں میری کسی اچھی بات سے اگر کسی کا گھر بس رہا ہے اور کوئی دو لوگ جو ہے وہ آپس میں اپنی نیگیٹو فورس کو پازیٹیو فورس میں تبدیل کرتے ہوئے نیگیٹو جملوں کا جہاں تبادلہ ہوتا تھا وہاں اگر مثبت جملوں کا تبادلہ ہو رہا ہے تو یہ میری جیت ہے. اسی کے ساتھ اپنے گھر کو بسانے کے حوالے سے اگر کوئی آپ کے ذہن میں سوالات ہیں تو آپ یہیں پر میری ویڈیوز کے نیچے کمنٹ سیکشن میں وہ کویسچنز لکھ سکتے ہیں. ایک میں باقاعدہ طور پہ پورا پروگرام کروں گی جس میں آپ کے کویسچنز بھی بیچ میں شامل کروں گی. تو دیکھتے رہیے